जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़ालिद मलिक और आप देख रहे हैं सरकार। आपको क्या बताएं कि इस मुल्क का क्या हाल है। इस मुल्क की चूलें जो हैं वो हिलाई जा रही हैं और इस मुल्क के अंदर जो है वो आके लोग वो कबड्डी में करते हैं ना, कबड्डी कबड्डी कबड्डी, तो यहाँ पर लोग कर रहे हैं, है को मुझे रोकने वाला, है को मुझे रोकने वाला। ये वाली हमारी जो है वो सूरत हाल है। एक तो कल हमारे वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो नादरा के दफ्तर में तशरीफ़ ले गए और फिर जो है वो वहाँ पर ये ख़िताब करते हैं कि जी हमने तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन मंगवा लेनी है और उन मशीनों के ज़रिए हमने तमाम जो है वो रौले पड़ते थे ना यहाँ पे कि जी धांधली होगी तो हमने उसका कला कमा कर देगा। तो जो दुनिया में जहाँ पर ये मशीनें आजमाई गई और जहाँ पर इनके यही नुक्स निकाले गए, यानी इनके अंदर ये ख़राबियाँ हैं, उनका वज़ीर आज़म साहब ने कोई ज़िक्र नहीं किया। उन्होंने कहा सत्य खैरान जनाब, ये मशीन हमारे पास आएगी तो जनाब ये बिल्कुल जो है ना ये पक्की हो जाएगी, इसके अंदर ख़राबी नहीं होगी। यानी जिसने उसका सॉफ्टवेयर जो है जिसके ऊपर उसने रन करना है उस तमाम इलेक्शन प्रोसेस को, उसके अंदर फ्रॉड करने की पूरी पूरी गुंजाइश मौजूद है। लेकिन क्योंकि अब किसी न किसी की जनाब लॉटरी लग गई है कि उसने ये मशीनें इंपोर्ट करनी है, क्योंकि उसको कहीं पर सस्ता सौदा मिल रहा है, तो उसने कहा क्यों ना जो है वो मैं अपनी कारोबार, अपनी जेब भर लूँ। तो इसके पीछे और कुछ नहीं है। तो अगर ये मशीनें जो है वो बाहर सूरत आई गई तो हमारे लिए किसी नए शैतानी तूफ़ान से कम नहीं होंगी। तो क्योंकि हमने मुल्क में कभी बहस करना तो हमने पसंद ही नहीं किया। अभी हमारे पास और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, अफ़गानिस्तान में क्या हो रहा है, हमारे लिए क्या आने वाली सूरत हाल है, उन सब पर जो है। लेकिन वज़ीर आज़म साहब इस कदर जो है वो कौम का दिमाग मऊफ़ करने की सलाहियत रखते हैं कि पहले बगैर सोचे समझे कह दिया मैंने आपको 1 करोड़ नौकरियाँ देनी है, 50 लाख घर देने हैं और जनाब मैंने $200 बिलियन बाहर से ले आना है। जनाब ये कैसे कैसे दावे फरमा दिए बगैर सोचे समझे। जनाब एक फायर, दूसरा फायर, तीसरा फायर, चौथा फायर, वो इन्होंने मंशूर अपना जो है वो दे दिया। अवाम भी ऐसे सादा हैं। अवाम सादा क्यों ना हो, ये खुदा और मोहब्बत जैसे ड्रामे देखते हैं। वो ड्रामे के जिसके अंदर तवीज़ और जिसके अंदर जो है वो औबाश नौजवान को हीरो के तौर पर पेश किया जा रहा है, ये वो ड्रामे दिखाए जाते हैं। यानी राइटर वो पूरी उधर कोशिश कर रहा है कि एक उस ड्रामे को कोई अच्छी शक्ल देने की कोशिश करे, लेकिन जो वो उसको ड्रामे को कंट्रोल करने की कोशिश करता है वो उसके हाथ से निकल रहा है। वो किसी बच्चे ने ना एक शेर के ऊपर, जिसमें शायर अपने महबूब के बारे में बहुत लंबी चौड़ी जो है वो कसीदे लिखता है, तो किसी बच्चे को तशरीह करने के लिए दिया गया, तो ये नेट पर भी बहुत वायरल हुआ। उसने कहा शायर ने अब लंबी छोड़ दी है, अब वो सोच रहा है कि अब क्या करूँ। तो अब जो है हमारे वज़ीर आज़म साहब ने, और हमारे मुल्क में हर कोई लंबी छोड़ने के लिए तैयार बैठा होता है, जिस पर इंसान का खून जो है वो पता नहीं सूखना शुरू हो जाता है या उसको क्या हो जाता है कि हम ऐसे वादे कर बैठते हैं। और वो हसन निसार साहब हमारे वज़ीर आज़म के हमायती, वो कहते हैं मैं ये समझा था कि इनके पास तो 200 लोगों की टीम है, इन्होंने $200 बिलियन बाहर से ले आने हैं और इन्होंने जो है ना वो सारा कुछ कर देना है, और मैंने 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरी तो समझा था, इनके लिए तो कोई मसले नहीं होगा। यानी वो पता नहीं उन्होंने कहाँ पर जो है वो अपना तजर्बा किया और कहाँ पर जो है वो कहते हैं कि मैंने वो एक रसाला था तो मैंने उसमें से शुरू किया, तो मैंने ये किया तो वो किया। उनको इमरान खान साहब के मंशूर की समझ नहीं है कि इसके अंदर कुछ नहीं है। तो अब वज़ीर आज़म साहब जो है वो हमें ये बता रहे हैं, उनसे हम गुजारिश करते हैं कि खुदारा इस मुल्क के अंदर किसी भी चीज़ को लाने के लिए उसके ऊपर डिबेट की ज़रूरत है। अब डिबेट से बात आती है कि हमने पिछले 40-45 साल से कोई डिबेट नहीं किया अफ़गानिस्तान के मामले में। अब जो है वो हम रोज़ जनाब ढोल बजा रहे होते हैं, तालिबान ने 60% पर कब्ज़ा कर लिया तो अब 30% पर जो है वो उनकी लड़ाई जारी है, पीछे 4% पर जो है वो अफ़गानिस्तान में जो कठपुतली हुकूमत जिसके ऊपर 2000 अरब डॉलर अमेरिकी खर्च करके गए, यानी थोड़ी रकम नहीं है। पाकिस्तान के कर्ज़े का कोई लंबा ही जनाब हिसाब है, 20 गुना ही उस पर ज़्यादा है, तो वो जनाब उस पर ख़र्च करके गए। तो वो कहते हैं वो फ़ौज जो है या वो सिक्योरिटी फोर्सेस जो उन्होंने अमेरिकन ने बनाई थी वो तो रेत की दीवार की तरह गिरती जा रही हैं, गिरती जा रही हैं, गिरती जा रही हैं। तालिबान कब्ज़ा करें भाई, हम दूसरा रुख तो उसका देखते ही नहीं है। आप क्या समझते हैं कि जो वहाँ से निकले हैं उन्होंने कोई प्लान तैयार नहीं किया होगा, उन्होंने कोई नहीं सोचा होगा। हम ये कहते हैं अपने दुश्मन को कभी कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, हमने तो अपने दुश्मन को कमज़ोर के साथ साथ बेवकूफ़ भी समझ लिया। अब फ़र्ज़ कर लें कि कल जो है वो अफ़गानिस्तान में अमेरिकन जो हैं वो आके कहते हैं कि जी ये तालिबान हैं, ये तो सारे आपके हमायत याफ्ता हैं, तो हमें जनाब आप इधर अड्डे दे दीजिए क्योंकि हमने इनके ऊपर जो है वो अटैक करने हैं। तो आप क्या कहेंगे? एब्सोल्युटली नॉट।
تو پھر جناب وہ بحر عرب میں جو ہے نا وہ ان کا میزائل چلے گا اور آپ کے اوپر سے انہیں شم کر کے گزر جائے گا، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ آپ ایبٹ آباد میں وہ 3-4 گھنٹے اسامہ بن لادن کا آپریشن کرتے رہے، تو جناب وہاں پر تو آپ نے ایکسکیوزز لگا لیے کیونکہ وہ فرسٹ ٹائم ہوا تھا۔ اب تو لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ اوپر سے گزرے گا، ہم بھی بات کر رہے ہیں اور پتہ نہیں نہ جانے کتنے لوگ بات کر رہے ہوں گے۔ تو جناب جب اوپر سے گزریں گے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہاں پر لوگ جو ہے وہ خاموشی سے کہیں گے جی ہمارے وزیر اعظم صاحب نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا تھا، اب تو وہ جو ہے نا وہ یہاں سے گزر رہے ہیں؟ بھائی جی پھر جو ہے نا وہ ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ 40 سال جو ہم نے گند گھولا اس کا ہمارے لیے نتیجہ کیا نکل رہا۔ ابھی چھوٹی موٹی چیزیں چل رہی ہیں آپ کی تو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ آپ نے جو ہے وہ سب سے پہلے وہ ہمارے وزیر خارجہ صاحب نے جو MBS صاحب ہیں سعودی عربیہ کے، ان کے خلاف انہوں نے کر دیا کہ جی وہ OIC کا اجلاس نہیں بلا رہے ہیں اور کشمیر پر ہماری جو ہے نا وہ انڈیا کے خلاف حمایت نہیں کر رہے ہیں، تو اس لیے ہم کسی دوسرے بلاک میں چلے جائیں گے۔ پھر آپ کا وہ دوسرا بلاک اور وہ ساری گفتگو ٹھس مس ہو گئی، ختم ہو گئی۔ پھر جناب آپ خود ہی اپنے وزیر اعظم کے ساتھ وہاں پر تشریف لے گئے اور پھر آپ نے سوری کر لی۔ تو ابھی جناب یہ 40 سال کا ہمارا جو پرابلم ہے، ہم کیونکہ سوچتے نہیں ہیں، یہ طالبان ہیں، اگر ان پر بمباری نہ بھی کی جائے تو کل انہوں نے ہمارے اوپر جو ہے وہ کہنا ہے کہ جی یہ جو آپ کی بارڈر آپ نے بنایا ہے یہ بارڈر ہم تو تسلیم نہیں کرتے کیونکہ یہ دنیا میں کہیں تسلیم شدہ نہیں، تو ہمارا تو علاقہ جو ہے نا وہ آگے تک جاتا ہے، تو ہم پھر کیا کریں گے؟ اور اگر طالبان کی حکومت نہیں بنتی کسی دوسرے کی بن جاتی ہے تو پھر بھی ہمارے لیے تو مسائل ہی ہیں، کیونکہ یہ وار اور اس کے مضمرات یعنی واٹ آر دی افیکٹس آف وار، ان سب کو کنٹرول کرنا جو ہے وہ ایک لیڈرشپ کا کام ہے، اور لیڈرشپ وہ جو کہ عوام سے ہو۔ جب سے عوام سے لیڈرشپ نہیں ہوگی تو پہلے تو جو فارمولہ بنے گا یا پہلے جو سنیریو آپ کریٹ کریں گے یا پہلے جتنی آپ باتیں کریں گے وہ عوام میں حمایت ہی نہیں رکھتی، تو جب عوام میں حمایت نہیں رکھتی ہیں تو عوام اس کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ پھر اس کے بعد جو آپ اگلا سلوشن لے کر آتے ہیں کہ جی آپ ایسا کر لیں گے، عوام کی اگر سپورٹ نہیں ہوگی تو وہ بھی نہیں چل سکتی۔ دنیا کی تاریخ بھری پڑی ہے کہ جب عوام نے کسی چیز کو سہارا دیا ہے، کندھا دیا ہے، تو وہ مشکل سے مشکل چیز کو کر گزرے، اور جب عوام نے کندھا نہیں دیا تو آسان چیزیں بھی نہیں ہوئیں۔ لیکن ہم جناب کیا کر رہے ہیں؟ ہم جو ہے وہ ہر طرح کا انتشار پھیلا رہے ہیں، چولہے ملک کی جو ہے نا وہ ہم نے ہلائی ہوئی ہیں۔ وہ بلوچستان میں وزیر اعلیٰ اور اسپیکر آف دی اسمبلی ان کے درمیان روز جو ہے نا وہ ایک کشتی چل رہی ہوتی ہے۔ حالات ہمارے ساتھ کون سے اچھے ہیں؟ آپ جو ہے وہ یہاں پہ دیکھیں کہ جی انہوں نے FBR کے چیئرمین کو قومی اسمبلی کی جو فنانس پر کمیٹی ہے یا ہماری وہ جو کون سی ہے جو کہ یہ تمام اکاؤنٹس کا حساب کتاب کرتی ہے، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، انہوں نے اس کو FBR کے چیئرمین کو بلایا اور اس کو کہا جی ذرا یہ تو بتائیے کہ جی وہ کون سے صاحب ہیں جنہوں نے اتنے لاکھ کا آپ سے جو ہے نا وہ چھوٹ لے لی، سوری اتنے لاکھ کی نہیں اتنے ارب کی چھوٹ لے لی، تو وہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا جی ہم تو آپ کا نام نہیں بتاتے۔ تو مطلب یعنی ہم جو ہے وہ ہمارے اختیارات اور ہمارے کام یہ ہیں کہ ہمارے سے لوگ جو ہے وہ ٹیکس میں چھوٹ لے رہے ہیں تو ہم جو ہے وہ قومی اسمبلی میں اس کو لا ہی نہیں رہے۔ قومی اسمبلی بھی کیا لائیں کہ وزیر اعظم صاحب آج 3 سال ہو گئے قومی اسمبلی کو انہوں نے یہ سمجھا ہوگا یہ تو بالکل یعنی یہ وہ ادارہ ہے جس کی کوئی ہمیں ضرورت نہیں۔ تو جناب کدھر سے آپ کی حکومت چل رہی ہے؟ آپ وزیر اعظم ہیں بیکاز آپ اسمبلی میں جو ہے وہ لوگوں نے آپ کو وزیر اعظم کے طور پر مانا ہو۔ جب اسمبلی آپ کے خلاف جو ہے نا وہ کھڑی ہو جائے گی تو پھر آپ کیسے وزیر اعظم رہیں گے؟ تو ہم سوچتے نہیں ہیں، ہم صرف جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں وہ امپائر ہوگا، اس کی انگلی کھڑی ہو جائے گی اور پھر یہ ہوگا، اس طرح کے تو لوگ ہم نے جو ہے وہ یہاں پر لائے ہیں۔ سیریسنیس کی ہمارے تو ہاں ہے، فقدان ہے اس کا، اور جب سیریسنیس کا فقدان ہو تو مسائل بڑھتے ہیں، ہمارے مسائل دن بدن ملٹیپلائی ہو رہے ہیں۔ ہمیں بصیرت قوم اس پر سوچنے کی ضرورت ہے، لیکن ہم سوچ کا عمل جو ہے وہ نہیں کر رہے ہیں۔ اگر ہم کہیں سوچ سکیں تو اس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویلاگ کے ساتھ۔ افغانستان کی سچویشن آئے دن کے ساتھ ہمارے لیے بہت زیادہ نئی خبریں بھی لا رہی ہے، سچویشن بھی ایسی لا رہی ہے جس کے اوپر بات بھی کرنے کو بہت کچھ ہے، لیکن ہمیں تو اپنا ملک دیکھنا ہے۔ تو اگر ہو سکے تو ہم اپنے ملک کو دیکھ لیں، ورنہ کل جو ہے وہ کوئی یہ نہ کہے کہ جی ہمیں تو پہلے خبردار نہیں کیا تھا، ڈھولیدہ کی کم ڈھول بجانا۔ آگے جنہوں نے سننا ہے وہ سنیں، کیونکہ عوام کا تو کوئی اختیار نہیں پڑتا۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویلاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔